अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन। मुझे बहुत उम्मीद है, बल्कि यकीन है कि आप में से अक्सर लोगों ने पिंक पैंथर सीरीज़ देखी होगी, जिसमें इंस्पेक्टर क्लूसो, चीफ इंस्पेक्टर जैक क्लूसो का कैरेक्टर पैदा किया एडवर्ड ब्लेक ने, जिससे सबसे पहले पीटर सेलर्स जो है वो रोल प्ले करते रहे, फिर और भी एक्टर्स ये रोल प्ले करते रहे। आप में से जिसने वो नहीं देखा, बहुत ज़रूरी है कि आप फौरी तौर पर पिंक पैंथर सीरीज़ देखना शुरू कर दें, बिकॉज़ चौधरी निज़ामुद्दीन साहब ने जिस किस्म के हालात पाकिस्तान में पैदा कर दिए हैं, इसे पिंक पैंथर और इंस्पेक्टर क्लूसो के बगैर आप अंडरस्टैंड ही नहीं कर सकते, ना आप इसको एन्जॉय कर सकते। अब आप इसे कैसे एक्सप्लेन करेंगे कि रेशम नामी एक खातून जो वक़ार हुसैन की बीवी है, उसने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के आठों जो जज साहिबान हैं, इंक्लूडिंग द चीफ जस्टिस जनाब आमिर फ़ारूक, मैं वैसे हैरान हूँ कि आमिर फ़ारूक साहब को क्यों ख़त भेजा है। बहरहाल आठों के आठों जो जस्टिसेस हैं, इंक्लूडिंग द ऑनरेबल चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब, उनको ख़त रिसीव हुए हैं और उन ख़तों के अंदर कोई पॉइज़नस किस्म का, खौफ़नाक किस्म का पाउडर जो है वो लिफ़ाफ़ों में भरा हुआ था। ज़ाहिर है जज साहिबान जो हैं अपने ख़त जो है खुद नहीं खोलते, अच्छी बात है खुद नहीं खोलते, उनको ये फैसिलिटी हासिल है, हम लोगों को भी होनी चाहिए ये फैसिलिटी। बहरहाल उनके जब स्टाफ ने ये ख़त खोले, तो वो जो पाउडर उनको लगा तो उससे उनके हाथ जलने लग गए, उनके चेहरे जलने लग गए और उसके बाद फिर इंस्पेक्टर क्लूसो का सीन के तौर पर इस्लामाबाद के आईजीपी साहब को बुला लिया गया, डीआईजी साहब को बुला लिया गया, उनकी पूरी टीम आई। मुझे आईजीपी साहब आपसे बहुत हमदर्दी है, मैं यकीन माने मुझे आपसे बहुत हमदर्दी है एज़ अ सिविल सर्वेंट। मैं महसूस कर सकता हूँ कि आपके दिलो-दिमाग के ऊपर क्या कैफ़ियत होगी और आप क्या सोच रहे होंगे इंस्पेक्टर क्लूसो की तरह के रोल में, और आप सोच रहे होंगे। अब आप में से और हम में से शायद ही किसी को शक हो कि ये रेशम कौन है, वक़ार हुसैन की बीवी रेशम क्या कौन है और ये रेशम यहाँ पर क्या पैगाम जो है वो देने की कोशिश कर रही है। वो एक है लॉफ़िंग योगा जो है ना, उसमें मिल के आप लोग कैके मारते हैं और वो आप मेरे साथ मिल के एक इस पे कैका मारें बहुत बड़ा। वो कहते हैं जब आप कैका मारते हैं इस किस्म का, तो आपके खून में इज़ाफ़ा होता है, आपकी स्ट्रेस कम होती है, यू डिस्कवर योर इनर चाइल्ड इन सेल्फ। तो एवरीबॉडी अंडरस्टैंड्स कि ये इंस्पेक्टर क्लूसो का खेल जो है यहाँ पे कौन खेल रहा है और क्या कहना चाह रहे हैं ये यहाँ पे। बहरहाल आगे चलते हैं। ये तो अगली कहानी भी थोड़ी इससे मिलती-जुलती ही है। जब अल-कादर ट्रस्ट केस में, यूनिवर्सिटी ट्रस्ट केस के सिलसिले में आज के दिन में इमरान खान जो हैं वो वहाँ पर जज साहब के सामने पेश हुए। वहाँ उन्होंने कटहरे के ऊपर खड़े होकर उस अदालत के कमरे में फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने बहुत सीरियसनेस में ये कहा कि उन्हें ये शक है कि फॉर्मर फर्स्ट लेडी ऑफ पाकिस्तान, उनकी अहलिया बुशरा बीबी को पॉइज़न देने की कोशिश की जा रही है, ये कोई केमिकल उनको दिया जा रहा है। उन्होंने इस खदशे का इज़हार भी किया कि शायद उनको आर्सेनिक दिया जा रहा है। कुछ चीज़ें उन्होंने कहीं, कुछ बुशरा बीबी ने कहीं रिपोर्टर्स के साथ बात करते हुए। किस्सा मुख्तसर ये है कि वहाँ ये रिपोर्ट किया गया कि उनके बाजुओं के ऊपर, उनकी टंग, उनकी ज़ुबान के ऊपर ऐसे स्पॉट्स अपीयर हो रहे हैं, ऐसे पैचेज़ अपीयर हो रहे हैं, जो ये इंडिकेट करते हैं कि उन्हें कोई केमिकल जो है खुराक के ज़रिए दिया जा रहा है। किसी स्टेज पे उन्होंने ये भी कहा, बुशरा बीबी ने, कि उन्हें लगता है कि जो टॉयलेट क्लीनर लिक्विड होता है हार्पिक के नाम से, शायद वो भी उनके खाने के अंदर डाल के उनको दिया जा रहा है। उससे पहले उन्होंने कहीं ये भी कहा था कि उनको शहद में कुछ दिया गया, समथिंग लाइक दैट। ये एक पॉइज़न का उन्होंने वहाँ पर इल्ज़ाम लगाया। इसके बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस, एक प्रेस टॉक की जनाब बैरिस्टर गौहर अली खान ने, जो एक्टिंग चेयरमैन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, क्योंकि बैरिस्टर गौहर अली खान ने बड़ी निपी तुली प्रेस टॉक की। उनके अल्फाज, उनके जुमले, चॉइस ऑफ वर्ड्स बहुत ही मौजूद थे और उन्होंने पूरी पिक्चर जो है वो पेश की, कैसे इमरान खान ने उनको क्या कुछ बताया और तहरीक इंसाफ ने असूली तौर पे ये मौक़िफ़ लिया है कि वो वेलकम करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट जो है, वो 6 जज साहिबान ने, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की 6 जज साहिबान ने जो ख़त लिखा है, उसकी इन्वेस्टिगेट अब सुप्रीम कोर्ट कर रही है। अंडर द सुओ मोटो ले लिया गया है आर्टिकल 184/3। ताहम उन्होंने ये कहा कि हमारा मौक़िफ़ ये है कि यहाँ ये जो लार्जर बेंच बना है, लाइक माइंडेड किस्म का जो बेंच बना है, इस लार्जर बेंच के बजाय यहाँ पर एक फुल कोर्ट होनी चाहिए। वहाँ जब बैरिस्टर गौहर ये बात कर रहे हैं, छोटी-सी वो प्रेस टॉक है, 7-8 मिनट की मेरा ख़्याल है प्रेस टॉक है, उसको आप देख भी सकते हैं, आपको तहरीक इंसाफ का जो ऑफ़िशियल यूट्यूब चैनल है, वहाँ पर 1-2 रिपोर्टर हैं, वहाँ पर फिर वो इंस्पेक्टर क्लूसो वाला वहाँ पे सीन है। वो रिपोर्टर कह रहे हैं कि एक तो पहले उन्होंने इश्यू उठाया कि तहरीक इंसाफ के अंदर से बाज़ लोगों ने ये कह दिया है कि फॉर्मर फर्स्ट लेडी बुशरा बीबी जो हैं, वो अमेरिकन एजेंट हैं, वो सीआईए के एजेंट हैं या अमरीकी जो एक एजेंट हैं, उसके तौर पे काम कर रहे हैं। अब
बैरिस्टर गौहर को समझ नहीं आ रहा कि इसको क्या जवाब दें। बहरहाल वो कहते हैं जी इसकी तहकीक होनी चाहिए, इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। बुशरा बीबी ने तो खुद कहा है कि उन्होंने तो खैर दुख का इजहार किया है कि तहरीक इंसाफ, आपको पता है आजकल एक मार धाड़ का सीन है, हर किस्म के इल्ज़ाम लग रहे हैं। मतलब बुशरा बीबी हों, शंदाना गुलजार हों, मरवत साहब से कहानी शुरू हुई थी लेकिन कहानी बढ़ते बढ़ते जो है वो अब दर्जनों कैरेक्टर्स तक जा चुकी है, जो सबके ऊपर ये इल्ज़ाम है कि वो सब जो है इधर मिले हुए हैं उधर मिले हुए हैं। तो उसी सिलसिले में बुशरा बीबी ने ये कंप्लेन की कि तहरीक इंसाफ के अंदर से बाज़ लोगों ने ये इल्ज़ाम लगाया है कि वो अमेरिकन एजेंट है। अब ये रिपोर्टर्स वहाँ पे कह रहे हैं कि इस चीज़ की इन्वेस्टिगेशन जो है वो होनी चाहिए, और बैरिस्टर गौहर बड़ी मुश्किल से अपनी जान इसमें से छुड़ा रहे हैं। मतलब अगर आप में से भी किसी को ये ख्याल है कि बुशरा बीबी अमेरिकन एजेंट हो सकती हैं, तो यकीन मानिए मुझे आप सबसे बड़ी शदीद जो है हमदर्दी। अच्छा, वहाँ पर ये सवाल भी उठाया गया कि जी वो इमरान खान ने तो कहा है कि उनको आर्सेनिक दिया गया है, बुशरा बीबी कह रही हैं कि उनको शहद में कुछ दिया गया था, फिर वो रिपोर्ट से कह रहे हैं कि बुशरा बीबी जो है वो कह रही है उनको हार्पिक दिया गया था, तो उनको क्या चीज़ दी गई है। बॉटम लाइन इसकी क्या है, ये जो मैंने हमेशा ये देखा है कि पाकिस्तान का सारा जो पॉलिटिकल डिस्कोर्स है वो फ्रिवलस इश्यूज़ के ऊपर, इररिलेवेंट इश्यूज़ के ऊपर मबनी होता है। बेसिक बॉटम लाइन यहाँ पे क्या है? बेसिक बॉटम लाइन ये है कि जो लोग रेशम से ख़त लिखवा रहे हैं, और जो रेशम असल में है, जो रेशम है ना यहाँ पे, रेशम को अच्छी तौर पर पता है कि हम कोई और नाम नहीं रखते, हम रेशम नाम रख देते हैं। तो जो रेशम बीवी है उसको अच्छी तरह से पता है कि इमरान खान जो हैं अपनी अहलिया द फॉर्मर फर्स्ट लेडी ऑफ पाकिस्तान बुशरा बीबी के साथ एक बहुत रिस्पेक्ट का उनका रिलेशनशिप है, वो उनके बारे में बड़े सेंसिटिव हैं, और इमरान खान को स्ट्रेस में लाने के लिए, परेशान करने के लिए, चूँकि इमरान खान किसी चीज़ पे सरेंडर नहीं कर रहा, वो कॉम्प्रोमाइज़ दे नहीं रहा, वो डील ऑफ़र नहीं कर रहा, वो डील एक्सेप्ट नहीं कर रहा, जो कि रेशम चाहती है कि वो डील एक्सेप्ट कर ले। इसलिए वो बुशरा बीबी के ऊपर कभी कोई केमिकल डाल रहे हैं, कभी उसको डिफरेंट तरीके से हरासा कर रहे हैं, खिड़कियाँ बंद की हुई हैं, तारीकी में बंद किया हुआ है, तन्हाई में डाला हुआ है। अगर आप एक बहुत बड़ी हवेली नुमा घर के अंदर आपको बिल्कुल अकेले बंद कर दिया जाए कमरे में, तो उसकी जो साइकोलॉजिकल स्ट्रेस है वो जेल में होने से बहुत ज़्यादा है, बिकॉज़ जेल में आपके गिर्द एक कम्युनिटी एग्जिस्ट करती है, आपको आवाज़ें आती हैं, आप लोगों से बात कर सकते हैं, बाहर निकलते हैं, और कुछ नहीं तो प्रिजन गार्ड से बात करते हैं, जेलर से बात कर लेते हैं, लोग आपको मिलने आते हैं। तो ज़ाहिर है कि बुशरा बीबी को एक शदीद साइकोलॉजिकल टर्मोइल के अंदर रखा गया है, जिसका बुनियादी मकसद ये है कि आपने इमरान खान की स्पिरिट को ब्रेक करना है। ये एक्चुअल पॉइंट है, और मैंने देखा है कि ये एक्चुअल पॉइंट कहीं डिस्कस नहीं हो रहा, फ्रिवलस इश्यूज़ जो हैं वो डिस्कस हो रहे हैं। बहरहाल आगे चलते हैं। अब जब गौहर साहब का ज़िक्र हो ही गया, तो आपको मैं, जैसे कि मैंने कहा कि बैरिस्टर गौहर ने कहा कि हम लार्जर बेंच को रद्द करते हैं, और लार्जर बेंच के बजाय हम समझते हैं कि यहाँ पर एक फुल कोर्ट बेंच होना चाहिए। ये तो उन्होंने अब से कोई तकरीबन 3 घंटे पहले, बैरिस्टर गौहर ने 3-4 घंटे पहले उन्होंने अपनी ये प्रेस टॉक की, अडयाला जेल के बाहर खड़े होकर। उनके साथ मेरा ख्याल है मशाइल यूसुफ से ही भी उनके साइड पे थी, और भी चंद लोग थे। उससे चंद घंटे पहले, बहुत घंटे पहले, सुबह जब ट्यूसडे का दिन शुरू हुआ, तो रऊफ़ हसन साहब ने खालिद खुर्शीद साहब के साथ बैठ के उन्होंने एक बहुत तफसीलन प्रेस टॉक की, जो बड़ी निपी तुली प्रेस टॉक थी। और उसमें, और मैं आपको बताऊं कि रऊफ़ जो है ना, ये पहले एक थिंक टैंक रन करते बहुत बरस, रीजनल आरपीआई या रीजनल पॉलिटिकल इंस्टीट्यूट और समथिंग उसका एक था, उसको ये रन करते थे, और बहुत मतलब ही इज़ अ थिंक टैंकर बेसिकली तौर पे रऊफ़ हसन जो है। तो बड़ी निपी तुली ये प्रेस टॉक थी, जिसमें रऊफ़ हसन ने कहा कि ये जो लार्जर बेंच काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने बनाया है, ये एक लाइक माइंडेड जजेस का उन्होंने बेंच जो है ये क्रिएट कर लिया है। पिछले 2 वीलॉग्स में मैंने इस लार्जर बेंच के इंडिविजुअल जो जज साहिबान हैं, उनकी डिसीजंस के जो पास्ट में रहे हैं, उसकी मदद से मैंने इसकी डायसेक्शन की थी कि इनकी प्रोफाइल क्या है, और इससे आप क्या तवक्को कर सकते हैं, और कैसे काजी फ़ाइज़ ईसा साहब यहाँ पर इस पूरे मामले को गुम कर देना चाहते हैं, या इसको कंफ्यूज कर देना चाहते हैं, या अपनी मर्जी का एक फ़ैसला यहाँ से वो निकालना चाहते हैं इसमें से। तो गौहर ने यही एक्सप्लेन किया, उन्होंने कहा कि लाइक माइंडेड जजेस का ये एक बेंच और ग्रुप बनाया गया है, और इन दी प्रेजेंस ऑफ द अदर जजेस हम समझते हैं कि यहाँ पर एक लार्जर फुल सुप्रीम कोर्ट, लार्जर नहीं, सुप्रीम कोर्ट का फुल बेंच जो है यहाँ पे होना चाहिए था। अच्छा, अब एक इंपॉर्टेंट इसी से रिलेटेड, क्योंकि आज डेवलपमेंट्स बहुत ज़्यादा हैं, तो मैंने उनको एक क्लासीफाई किया हुआ है, कैटेगरीज में मैंने उनको डिवाइड किया। इसी से रिलेटेड डेवलपमेंट ये है कि पाकिस्तान के मुमताज़ कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट जनाब बैरिस्टर एतजाज़ एहसन, द फॉर्मर सेनेटर ऑफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, बैरिस्टर एतजाज़ एहसन ने भी और लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने भी सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के सामने पिटिशंस मूव किए। बैरिस्टर एतजाज़ एहसन की सेपरेट पिटिशन है, लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की सेपरेट पिटिशन है। ये मैं इसलिए अलग बता रहा हूँ आपको कि आप ये कंफ्यूज ना कर दें कि ये जॉइंट पिटिशन हैं। जॉइंट पिटिशन नहीं, अलग अलग पिटिशंस हैं, अलग अलग उसके अंदर रिक्वेस्ट की गई हैं, प्रेयर्स की गई हैं, और अलग उसके पॉइंट्स हैं।
बैरिस्टर एतजाज़ अहसन की बड़ी निपी तुली साइंटिफिक किस्म की पिटिशन है, जिसमें उन्होंने ये कहा है, अब फ़र्क उसमें यह है कि तहरीक इंसाफ ये कह रही है कि लार्जर बेंच नहीं होना चाहिए, यहाँ पर एक फुल कोर्ट में इसकी समाअत होनी चाहिए। बैरिस्टर एतजाज़ अहसन ने इस्तदा ये की है सुप्रीम कोर्ट से कि सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान को कम से कम 3 मेंबर का एक जुडिशल कमीशन बनाना चाहिए, जो इस पूरे मामले में जो उठाया है, हरासा करने का, इंटिमिडेट करने का जो मामला उठाया है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जज साहिबान ने ख़त लिख के इसे इन्वेस्टिगेट करे, इसके फैक्ट्स को डिटर्मिन करे, इसके अंदर जो भी सिविल मिलिट्री अफसरान मुलव्वस हैं, जिसमें इनकी इन्वॉल्वमेंट है, वो हाज़िर सर्विस हैं या रिटायर्ड हैं, उनके नाम आइडेंटिफाई करके ये जो जुडिशल कमीशन है, ये सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान को एक रिपोर्ट सबमिट करे कि ये कैरेक्टर्स ने ये इसमें किया है, और जिन लोगों की उसमें इन्वॉल्वमेंट बनती है, उन्हें नौकरियों से निकाला जाए, उन्हें बर्खास्त किया जाए, बरतरफ किया जाए, और जो लोग रिटायर भी, और फिर उसके बाद उनकी तमाम जो एमोलमेंट्स होती हैं, उनकी जो पेंशन और उनकी तमाम चीज़ें होती हैं, उन्हें भी बंद कर दिया जाए, कॉन्फिस्केट कर लिया जाए, ज़ब्त कर लिया जाए, ख़त्म कर दिया जाए उनका ये राइट। और जो लोग रिटायर हो चुके हैं, उनके भी जो पेंशन और इस किस्म की प्रिविलेजेस हैं, वो उनसे वापस ले ली जाए। लेकिन उन्होंने इतना ही नहीं कहा, उन्होंने एक और भी साइंटिफिक प्रपोजल इसमें डाला है। उन्होंने कहा कि ये बहुत ज़रूरी है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जनाब, जो फॉर्म 47 के प्राइम मिनिस्टर हैं, जनाब शहबाज शरीफ साहब, और चीफ पाकिस्तान के आर्मी चीफ जो हैं, और डीजीआई, वो एक नोटिफिकेशन इशू करें। बेसिकली डीजीआई तो नोटिफिकेशन क्या, डीजीआई तो वही नोटिफिकेशन इशू कर सकते हैं मेरा ख्याल है जो आर्मी चीफ उनको कहेंगे, या इन परसुएंस ऑफ द नोटिफिकेशन एंड ऑर्डर बाय द आर्मी चीफ। उन्होंने कहा कि प्राइम मिनिस्टर और आर्मी चीफ जो हैं, वो ऑर्डर स्ट्रोक नोटिफिकेशन इशू करें कि उनके जो इदारे हैं, यानी आईएसआई जो है, वो जुडिशल प्रोसेस के अंदर और इस वक्त जो इन्वेस्टिगेशन हो रही है, इसमें किसी भी किस्म की इंटरफेरेंस जो है नहीं करेगी। इन अदर वर्ड्स, एतजाज़ अहसन साहब ये कह रहे हैं कि रेशम को बता दो, वक़ार हुसैन की जो बीवी रेशम है, उसे वो कह रहे हैं कि भाई ये जो रेशम जो सब कुछ कर रही है, जैसे भी रेशम ने ये 8 जज साहब को ख़त लिखे, और मैं समझ रहा हूँ कि आमिर फ़ारूक साहब को जो ख़त डाला गया है, वो तो सिर्फ आमिर फ़ारूक साहब को बेसिकली उनको इज़्ज़त देने के लिए और उनको इस पूरे प्रोसेस में शामिल करने के लिए कि आमिर फ़ारूक साहब के ऊपर भी शक है। वो एक कहानी है ना, एक चूहे की, वो जो दौड़ता चला जा रहा था जंगल के अंदर, जिसने कहा कि शेर के साथ किसी ने कुछ कर दिया है और शक हमारे ऊपर भी किया जा रहा है। तो आमिर फ़ारूक साहब के नाम भी रेशम ने जो ख़त डाला है, वो उसी कैटेगरी में आता है। बट एतजाज़ अहसन साहब ये कह रहे हैं कि रेशम को रोका जाए और रेशम को बावर करवा दिया जाए। अब उस पर कोई ज़ाहिर है ऑर्डर होता ही नहीं होता है। मेरा काम है कि मैं आपको बता दूँ कि एतजाज़ अहसन साहब ने इस्तदा जो है इस स्टेज के ऊपर उन्होंने क्या की है। इस लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने कहा है कि इस मामले की इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। उन्होंने इस तरह के स्पेसिफिक प्रपोजल जो हैं वो नहीं दिए। अच्छा, अब हम आगे आ जाएँ, चूँकि ये वो सारा माहौल है पाकिस्तान का, इंस्पेक्टर क्लूसो, पिंक पैंथर वाली जो कहानी चल रही है, जिसके दरमियान में पाकिस्तान के एक बहुत ही सीरियस इदारे, जिसको अपर चैम्बर कहते हैं पार्लियामेंट का, जो अपर हाउस है पार्लियामेंट का, जिसको हिंदुस्तान में राज्य सभा कहते हैं, पाकिस्तान में सेनेट कहते हैं, अमेरिका से हमने ये टर्म जो है वो बोरो की हुई है, बरतानिया में इसी अपर चैम्बर को, अपर हाउस को हाउस ऑफ लॉर्ड्स कहते हैं। तसव्वुर हमारा बरतानिया से आया है, जहाँ हाउस ऑफ कॉमन्स होता है, और उसके ऊपर हाउस ऑफ लॉर्ड्स होता है। हम इसे नेशनल असेंबली कहते हैं और उसको हम सेनेट कहते हैं। सेनेट की टर्म जो है हम ले आए हैं अमेरिका के सिस्टम से, ये पुरानी रोमन जो टर्म है हम लेके आए। तो पाकिस्तान के इस इंतहाई सीरियस और मोअज़्ज़ज़ ऐवान के आधे मेंबरान की सिलेक्शन हुई है, हर 2 बरस के बाद होती है। 96, मैं थोड़ा सा इसको फिगर्स भी आपको बताता चला जाऊँ, जिनको क्लैरिटी ना हो, आई एम श्योर कि आप में से बहुत से लोगों को क्लैरिटी होगी। 96 इस वक्त इसके टोटल मेंबर हैं, 96 मेंबर हैं, जिसमें से 48 सेनेटर्स का चुनाव होना था आज ट्यूसडे के दिन ऑन 2 अप्रैल 2024। अब इसकी डिस्ट्रीब्यूशन क्या थी? 12 सेनेट की सीटें थी पंजाब से, 12 थी सिंध से, 11 खैबर पख्तूनख्वा से, 11 बलूचिस्तान से और 2 इस्लामाबाद से। और आज जो चुनाव हुआ है 19 सीटों का इसमें चुनाव जो है। अच्छा, मैं अब थोड़ा सा बलूचिस्तान के 11 मेंबरान बिला मुकाबला मुंतखब हो चुके हैं, और पंजाब और सिंध और इस्लामाबाद से भी लोग बिला मुकाबला मुंतखब शायद हो चुके हैं बहुत से, जिसकी वजह से कि सिर्फ आज 19 सीटों के ऊपर फैसला हो सका है। 11 सीटें जो केपी की थी उनका फैसला ही नहीं हो सका, बिकॉज इलेक्शन कमीशन ने वहाँ पर प्रोसेस को रोकवा दिया। वहाँ इलेक्शन कमीशन का मुद्दा और इल्ज़ाम ये है, जिसको मैंने पिछले 2 वीलॉग्स में, एक वीलॉग में बहुत तफसील से कवर किया, कि इलेक्शन कमीशन कहता है कि जब तक रिज़र्व सीट्स का फैसला नहीं हो जाएगा, और चूँकि वहाँ के जो स्पीकर हैं जनाब बाबर सलीम सवाती साहब, और उनकी जो डिप्टी स्पीकर हैं वहाँ पर सुरैया बीबी, उन्होंने उसको रोक के रखा हुआ है। उन्होंने वहाँ पे उनके ओथ नहीं होने दिया रिज़र्व सीट्स का, जो कि इलेक्शन कमीशन ने
ریزرو سیٹس کا فیصلہ جہاں پہ کر دیا. اس کی مزید تفصیلات میں آپ سے شیئر کرتا ہوں. اس لیے خیبر پختونخوا کے اندر چناؤ جو ہے سینٹ کا نہیں ہو سکا 11 سیٹس کا. تو جو چناؤ ہوا صرف 19 سیٹس کا چناؤ ہوا، بیکاز پہلے بہت سی ان اپوز بغیر بلا مقابلہ بلوچستان، پنجاب اور سندھ سے ہو چکی ہیں. اب جو 19 سیٹ کا ہوا ہے اسے جو ماشاءاللہ جو الائنس ہے حکمران، اس نے سویپ کر لیا. اس کی ہیڈ لائن بھی ہمارے انگریزی کے اخبارات نے لگائی ہے کہ الائنس نے سینٹ کے الیکشن کو سویپ کر لیا. حقیقت تو سویپنگ کی کیا ہے وہ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں. رزلٹ اس کا کیا نکلا کہ 19 میں سے 11 سیٹیں جو ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی آصف علی زرداری صاحب نے جیت لی ہیں. 19 میں سے 6 سیٹیں جو ہیں وہ پی ایم ایل اے نے جیت لی ہیں. ایک سیٹ ایم کیو ایم کو ملی ہے. ایک سیٹ مجھے نہیں پتا اس کا کیا ہوا، وہ ہوا میں تحریر ہو گئی، بیکاز یہ ٹوٹل نمبر اگر آپ دیکھیں 11 اور 6 17 اور ایک 18 بنتی ہیں. تو 19ویں کا کیا ہوا وہ اچھا 11 کا نہیں ہوا. اب سارا جھگڑا کیا تھا جو میں نے آپ کو پچھلے ویلاگ میں ایکسپلین کیا. اس کا نیٹ رزلٹ کیا نکلا؟ نیٹ رزلٹ آپ دیکھیں گے تو پھر آپ کو صورتحال واضح ہو جائے گی. نیٹ رزلٹ کیا نکلا کہ اب سینٹ کے اندر پیپلز پارٹی کی سیٹیں ہو گئی ہیں 24، پی ایم ایل این کی ہو گئی ہیں 19، اور پی ٹی آئی کی ابھی بھی 20 ہے. حالانکہ پی ٹی آئی کو اس نئے چناؤ سے کوئی سیٹ نہیں ملی. جو خیبر پختونخوا کی 11 سیٹیں ہیں اس میں سے خوف یہی تھا کہ 11 نہیں تو 10، 10 نہیں تو 9 جو ہیں وہ تحریک انصاف نے جیت لینی ہے. اور تحریک انصاف جیت لیتی تو تحریک انصاف اس سینٹ کے اندر، جو کہ ایک پرماننٹ، جس کو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ایک پرماننٹ چیمبر کے طور پہ دیکھتی ہے، اس کے اندر تحریک انصاف کی سیٹیں جو ہیں وہ میکسیمم ہو جانی تھیں. ظاہر ہے کہیں 30 ہو جاتی، 29 ہو جاتی، 28 ہو جاتی اس ہاؤس میں، اور یہ جو باقی ان سب کو ملی ہیں ظاہر ہے اس طرح سے نہیں ہونی تھی. اس پروسیس کو روک دیا گیا ہے. یہ سارا جھگڑا جو ہے وہ اس حوالے سے. اب اس پہ کیا تگ و دو اور اسٹرگل ہو رہی ہے؟ ہاں، ایک بڑی امپورٹنٹ اس میں ڈیولپمنٹ ہے کہ مریم نواز صاحبہ نے، محترمہ مریم نواز صاحبہ نے، جو آج کل چیف منسٹر ہیں پنجاب کی، انہوں نے ایک اسٹیٹمنٹ دی ہے. انہوں نے پی ایم ایل این کے اور سینیٹرز جو منتخب ہو گئے ان کو انہوں نے مبارکباد دی ہے. اور ساتھ ہی مریم بی بی نے یہ کہا ہے، مریم نواز صاحبہ نے یہ کہا ہے کہ انہیں اب امید ہے کہ اب سارے سینیٹر جو ہیں وہ پاکستان میں جمہوریت کے لیے مل کے کام کر سکیں گے. اس پہ آپ نے جو بھی کہنا ہے وہ آپ کہہ لیں، جمہوریت کے لیے اور رول آف لاء کے لیے کام کریں گے. اب اس کے اوپر ریئیکشن اور رد عمل کیا ہے؟ ایک یہ ذہن میں رکھیے کہ علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر، انہوں نے اس کے حوالے سے ایک پریس ٹاک کی ہے. انہوں نے کہا کہ ہم اس کو ریزسٹ کریں گے. اس وقت خیبر پختونخوا کی حکومت، وہاں کے چیف منسٹر جو ہیں ان کا پورا وزن پروونشل اسمبلی کے اسپیکر بابر سلیم سواتی صاحب کے ساتھ ہے. اور بابر سلیم سواتی اور سوریا بی بی جو ان کی ڈپٹی اسپیکر ہیں، ان کے خلاف پی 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 کی دو جو ممبران ہیں، انہوں نے پشاور ہائی کورٹ میں ایک کنٹمپٹ اپلیکیشن جو ہے وہ موو کی. دوسری طرف تحریک انصاف نے کیا کیا ہے؟ تحریک اور جو سواتی صاحب ہیں، بابر سلیم سواتی جو ہیں، انہوں نے پشاور ہائی کورٹ نے جو فیصلہ کیا تھا، جہاں کہا تھا کہ ریزرو سیٹس کے جو لوگ جن کو ای سی پی نے ریزرو سیٹس پہ سلیکٹ کر لیا ہے، ان لوگوں کو آپ اوتھ دیں. اس کے خلاف بابر سلیم سواتی جو ہیں انہوں نے ایک ریویو پٹیشن پشاور ہائی کورٹ میں ڈالی ہے، جس کا میں نے پچھلے ویلاگ میں ذکر کیا تھا. لیکن اب جو لیٹسٹ ڈیولپمنٹ ہے گزشتہ 12-18 گھنٹوں کی، وہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور سنی اتحاد کونسل نے سپریم کورٹ پاکستان کے اندر پشاور ہائی کورٹ کے اسی فیصلے کے خلاف، جس کا ریویو جو ہے مانگا ہے سواتی صاحب نے، یعنی اسپیکر آف دی پروونشل اسمبلی میں، اس کے خلاف ایک پٹیشن موو کی ہے، اپیل موو کی ہے سپریم کورٹ میں پاکستان تحریک انصاف اسٹروک سنی اتحاد کونسل نے. اور یہ بڑی ایک ویل ڈرافٹڈ اپیل اور پٹیشن ہے جس میں 2 بنیادی نقطے اٹھائے گئے. میں نے کہا کہ پشاور ہائی کورٹ نے جو ڈیسیجن کیا ہے، جو ڈویژنل بینچ نے کیا ہے، اس میں 2 بیسک بنیادی پرابلمز ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جو آئین اور الیکشن ایکٹ کی اسپرٹ ہے وہ یہ ہے کہ ایک الیکشن کے اندر، جنرل الیکشن میں، جب ایک پارٹی جتنی سیٹیں جیتتی ہے اسی پروپورشن سے، اسی تناسب سے آپ نے اس کو ریزرو سیٹس دینی ہے، یعنی وومن کی اور مائنورٹیز کی. اور پشاور ہائی کورٹ اپنے فیصلے میں اس چیز کو بالکل نظر انداز کر دیا ہے جب وہ یہ کہتے ہیں کہ تحریک انصاف کی جو جیتی ہوئی، جو ان کی جو پروپورشن ہے پروونشل اسمبلی میں، اس کے تناسب میں ان کو سیٹس نہیں دے رہے، الٹا وہ سیٹیں اٹھا کے پی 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 کو، پی ایم ایل این اور جمعیت علماء اسلام فضل الحق جو فضل الرحمان گروپ ہے اس کو دے رہے ہیں. اور یوں پشاور ہائی کورٹ نے کانسٹیٹیوشن اور آئین پاکستان اور الیکشن ایکٹ کی جو اسپرٹ ہے، جو اس کی روح ہے، اس کا جو منشا ہے، اسے نظر انداز کر دیا. دوسرا انہوں نے پوائنٹ یہ اٹھایا ہے کہ جہاں پر الیکشن کمیشن اور پشاور ہائی کورٹ نے اس کو ویلیڈیٹ کیا ہے، الیکشن کمیشن کے اس فیصلے کو، الیکشن کمیشن یہ کہہ رہا ہے کہ چونکہ سنی اتحاد کونسل نے اپنی کوئی سیٹیں جیتی ہی نہیں الیکشن میں، اس لیے ایک ایسی جماعت جس کی اپنی سیٹیں کوئی ہیں ہی نہیں ہیں، اس کے ساتھ آپ دوسری جماعت کا مرجر جو ہے وہ نہیں کر سکتے. اس پہ ان کا لیگل آرگومنٹ ہے، وہ بڑا انٹرسٹنگ آرگومنٹ ہے. انہوں نے کہا ہے کہ پشاور ہائی کورٹ نے اس میں مس انڈرسٹینڈ یہ کیا ہے
کہ جو الیکشن ہوا اس میں پاکستان تحریک انصاف جو ہے اور یہ سنی اتحاد کونسل یہ ایک اکائی اور اینٹی کے طور پہ شامل ہو ہی نہیں سکے. انہیں ایک اینٹی کے طور پہ اس الیکشن میں شامل ہونے ہی نہیں دیا گیا اور اس کے سارے سرکمسٹانسز بلّہ ان سے چھین لیا گیا. اس لیے یہ ایک نئی صورتحال ہے اور اس کے اوپر ایک پچھلا قسم کا فارمولا جو ہے وہ لگایا جا رہا ہے. یہ انٹرپریٹیشن جو کی ہے پشاور ہائی کورٹ نے غلط کی ہے. اب سپریم کورٹ کے حالات بھی آپ کو آگے پتہ ہیں. یہ ڈیپینڈ کرے گا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہی بینچ بناتے ہیں وہاں پہ, کیونکہ انہوں نے رسماً کاسمیٹکلی مشہور کر دیا کہ بینچ جو ہے وہ میں بڑے انڈیپینڈنٹ بن رہے ہیں, وہ سینئر پیونی جج جو 2-3 جج مل کے بینچ بنا رہے ہیں, لیکن پریکٹیکلی طور پہ بینچ وہی بنتا ہے جو چیف جسٹس آنریبل قاضی فائز عیسیٰ صاحب بینچ بناتے ہیں. اور اس اپیل کو جو کہ تحریک انصاف اور سنی اتحاد کونسل کی ہے, اس کو سننے کے لیے کیا بینچ بنائیں گے قاضی فائز عیسیٰ صاحب, اسی میں جا کے اس کا فیصلہ ہوگا. باقی تو صورتحال آپ کے سامنے ہی ہے. اب ایک ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے ایک گرینڈ الائنس اپوزیشن کی جماعتوں کا بنانے کا فیصلہ کیا ہے. اب اور گرینڈ الائنس کی مطلب ایک جو اس کی انڈرسٹینڈنگ ہے کہ یہ گرینڈ الائنس عید الفطر کے بعد ایک موومنٹ کا اسٹریٹس کے اوپر اکراس دا پاکستان آغاز کرے گا. اب یہ گرینڈ الائنس کا آج ایک پہلا اجلاس کی میٹنگ ہونی تھی, جس کے بعد آگے کا لاہ عمل طے کرنا تھا. وہ میٹنگ جو ہے اس کی کوئی ڈیٹیلز میرے سامنے نہیں آ سکیں, میں نے دیکھا نہیں کہ وہ میٹنگ ابھی تک ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی, لیکن وہ میٹنگ ہونی تھی آج کے دن میں. اور اس میں جو گرینڈ الائنس میں جماعتیں کون سی ہیں میں اس کا ذکر آپ سے کر دوں, پھر تھوڑا سا لفظ گرینڈ, بہت سے لوگوں کو اس پہ ہنسی بھی آ رہی ہوگی کہ یار یہ کیا گرینڈ الائنس بنا رہے ہیں, ساری جماعتیں تو ان کے خلاف ہیں, گرینڈ الائنس کی ان جماعتوں کو بنا رہے ہیں. لیکن دیٹس سگنیفیکنٹ جو یہ گرینڈ الائنس بنا رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ دوسری جماعت ہے جماعت اسلامی, تیسری جماعت ہے مجلس وحدت المسلمین, چوتھی جماعت ہے BNP مینگل بلوچستان کی, پانچویں جماعت ہے پختونخوا ملی عوامی پارٹی PK میپ, اور پھر سنی اتحاد کونسل وہ چھٹی جماعت ہے جس کے ساتھ ضم بھی کیا ہوا ہے فار الیکٹورل لیگل اینڈ کانسٹیٹیوشنل ریزن. لیکن ظاہر ہے کہ سنی اتحاد کونسل کی اپنی ایک فزیکل پریزنس جو ہے وہ سڑک کے اوپر ایگزسٹ کرتی. اب آپ کے ذہن میں سوال پیدا ہوگا, مذاق اڑانے والوں کے ذہن میں بھی سوال پیدا ہوگا کہ یار یہ کون سا گرینڈ الائنس بن رہے ہیں, ان کی جماعتوں کی تو کوئی ریپرزنٹیشن ہی خاص نہیں ہے پروونشل یا نیشنل اسمبلیز کے اندر. اچھا, اب حقیقت کیا ہے؟ ویری انٹرسٹنگ کنٹراسٹ یہاں پہ, جہاں مجلس وحدت المسلمین, سنی اتحاد کونسل, جماعت اسلامی, PK میپ اور BNP مینگل کا تو مجھے زیادہ پتہ نہیں ہے, ان کی اسمبلیوں میں کوئی خاص ریپرزنٹیشن نہیں ہے, یہ بالکل نہ ہونے کے برابر ہے. ان کی اسٹریٹ پاور اور مسل پاور جو ہے وہ PPP اور PMLN سے بہت زیادہ ہے. یہی ایکچولی وہ جماعتیں ہیں جن کے پاس سڑک کو پیرالائز کرنے کی کیپیبلٹی پائی جاتی ہے. ان کے پاس تنظیم ہے, ورکرز ہیں, فالوورز ہیں, حکمت عملی ہے, ایکسپیرینس ہے, یہ کام کرتے رہے ہیں. اب یہ کیا کریں گے یا نہیں کریں گے, بہرحال اگر یہ ایک ایسا گرینڈ الائنس بنتا ہے اور یہ آگے چلتا ہے اور ان کا اتحاد رہتا ہے تو پھر یہ ریشم کے لیے اور ریشم کے پیچھے جو لوگ کھڑے ہیں ان کے لیے یہ خاصا بڑا ایک درد ہوگی, اور پھر وہ ان سے نیگوشیٹ کرنا چاہیں گے اور مزید اس میں کہانی آپ سنیں گے. ابھی ساری باتیں آپ کو سنانے کے بعد کیا آپ چاہتے ہیں کہ میں آپ کو القادر یونیورسٹی کا ٹرسٹ کا بھی جو یعنی جو انسپیکٹر کلوسو کی جو ساری پروسیڈنگ ہوئی ہوگی پنک پینتھر کی ہائی کورٹ اسلام آباد کے اندر, کورٹ کے اندر, وہ بھی میں آپ کو سناؤں. وہ کوئی سنانے کی جو ہی نہیں ہے, بیکاز اب تک آپ کو اندازہ ہے. آپ صرف اس چیز سے اندازہ لگا لیں کہ القادر ٹرسٹ کیس کے اندر جو 2 ٹرسٹیز ہیں, عمران خان اور بشرا بی بی, ٹرسٹیز کا کوئی فائنینشیل سٹیک نہیں ہے. عدالت کو یہ بات بتائی جا چکی ہے ایکسپرٹس کی طرف سے, عدالت کا اپنا بھی جو اس کے سامنے پروسیکیوشن بھی یہ نہیں کہہ رہی کہ دونوں ٹرسٹیز کا کوئی سٹیک ہے, کوئی سٹیک نہیں ہے ان کا. اور یہ ایک یونیورسٹی ہے جو فنکشن ہے, جو چل رہی ہے, سب کچھ ہے. میں نے پچھلے 1-2 ویلاگس میں آپ کو بتایا تھا کہ میرا خیال ہے 2021 میں مجھے ایک پراپرٹی ڈیلر نے یہ کہا کہ بہت سستی زمین جو ہے, چونکہ القادر ٹرسٹ کے آگے پیچھے زمین لے لیں, اس پہ اس کی بعد میں پرائس جو ہے اضافہ ہو جائے گا. تو میں اس کو ایک دفعہ دیکھنے کے لیے گیا تھا, میں نے پورا دن وہاں پہ لگایا. جب آپ یہ صحابہ سے آگے نکلتے ہیں اور دینا کی طرف آپ جا رہے ہوتے ہیں تو تھوڑا سا آگے جا کر ایک نیچے ڈپریشن ہے بیفور, اس سے پہلے کہ سڑک سیدھی ہوتی ہے اور دینا کی طرف چل پڑتی ہے, گرینڈ ٹرنک روڈ, GT روڈ, پہاڑوں کے نیچے ایک ڈپریشن ہے, جس ڈپریشن کے اندر القادر یونیورسٹی جو ہے وہ ایگزسٹ کرتی. 2021 میں یہاں پر جو دور دور پلاٹ تھے, کینال تھے, وہ کو 1 لاکھ, 1.5 لاکھ, 2 لاکھ, 3 لاکھ روپے کے مل رہے تھے جو اس سے دور تھے. اور جو اس کے بالکل پرائم پلاٹ تھے یہ یونیورسٹی کے اوپر, پہاڑیوں کے اوپر تھے, جہاں بارش کا پانی کھڑا نہیں ہوتا, جہاں کوئی پانی کا مسئلہ نہیں ہے, خطرہ نہیں ہے, نقصان نہیں ہے, یعنی سیلاب نہیں آ سکتا, وہاں پر 10 لاکھ روپے پر کینال, وہاں پر جو ہے 10-10, 12-12 لاکھ روپے کینال تھے. ملک ریاض صاحب نے یہ زمین ایکوائر کی ہے کہیں 2014-15 کے اندر, بیکاز ظاہر ہے کہ ملک ایک زمین کے اعتبار سے ایک سیانہ آدمی ہے, اس کو پتہ ہے, اس کی فارورڈ پلاننگ ہوتی ہے, اور ہر ریئل اسٹیٹ گروپ کی جو اتنا بڑا گروپ ہوتا ہے اس کی فارورڈ پلاننگ ہوتی ہے.
تو ملک صاحب نے جب یہ زمین ایکوائر کی ہے یہ لاکھ روپے کی بھی نہیں ہوگی، لیکن اگر 400 450 500 کر لیں، 500 کنال جو ہے اگر وہ لاکھ روپے کا ہو کسی زمانے میں تو اس کی ٹوٹل مالیت اس اسٹیج کے اوپر بائنگ پرچیز پرائس 5 کروڑ روپے ہوگی۔ اگر آپ اس کو 10 لاکھ روپے کر دیں تو وہ کیا 5 کروڑ کے 50 کروڑ ہو جائیں گے، اور یہ کیس بنایا ہوا ہے کئی ارب روپے کا، حالانکہ اس میں کوئی ٹرسٹی کے فائنینشیل انٹرسٹ نہیں ہے، اور کیس یہ بنایا ہوا ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ جو ہیں وہ سرکار کو نہیں ملے۔ وہ 190 ملین پاؤنڈ کدھر ہیں؟ وہ سپریم کورٹ کو مل گئے۔ وہ سپریم کورٹ میں اس میں سے بہت سے جو ہیں جب قاضی صاحب آئے ہیں تو وہ بھی دیے ہیں سپریم کورٹ نے حکومت کو۔ کس کو لاس ہوا ہے یہاں پر؟ یہ کیس ہے کیا؟ بہرحال آئی لیو اٹ آن یور ججمنٹ۔ ابھی اتنا ہی، پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ تھینک یو۔